बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज 9 मार्च 2023 की डेट है। तारीख़ बताने का मकसद ये होता है कि आपको अंदाज़ा हो सके कि ये वीडियो कब अपलोड हो रही है और कितनी पुरानी है, क्योंकि ज़्यादा पुरानी जो वीडियोज़ हैं उनमें जो गाड़ियाँ दिखाई होती हैं वो सेल हो जाती हैं। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपने इस चैनल पे सस्ते से सस्ती गाड़ी भी दिखाई है और अच्छे से अच्छी गाड़ी भी दिखाई है। आज भी इसी तरह आपकी खिदमत में जो गाड़ियाँ लेकर हाज़िर हुए हैं उनमें एक टोयोटा हाइएस बक्सा 200 मुनासिब कीमत है डीज़ल इंजन में, एक टोयोटा हाइएस 223 है डीज़ल इंजन में, और एक टोयोटा हाइएस ग्रैंड कैबन है फ्रेश कंडीशन 2019 मॉडल है। एक गाड़ी जो है वो टोयोटा हाइएस 214 है 2019 मॉडल है, बिल्कुल फ्रेश कंडीशन। और एक गाड़ी टोयोटा हाइएस 214 नॉर्मल रेंज में है, और एक गाड़ी जो है वो हाई रूफ है ओल्ड मॉडल में। इन तमाम गाड़ियों की मुकम्मल इन्फॉर्मेशन आपसे शेयर करेंगे। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। चैनल पर पहली बार है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो को काइंडली लाइक लाजमी कर दें, लाइक करने से हमारी हौसला अफजाई हो जाती है। तो दोस्तों काइंडली लाइक लाजमी कर दें। सबसे पहले जो इस वक्त आप गाड़ी स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये गाड़ी टोयोटा हाइएस बक्सा 200 डीजल इंजन में है और ऑटोमेटिक गियर में है। इंजन डीजल है लेकिन गियर जो है इसका ऑटोमेटिक है। टोटल गाड़ी जेनवन है, टोटल जेनवन की आवाज़ है, कहीं से कोई रीपेंट नहीं है और ना ही इसमें कोई एक्सीडेंट है। नंबर की बात करें तो सिंध का नंबर है, गाड़ी को कंप्लीट फाइल है, मुकम्मल आपको कागजात मिलेंगे, बायोमेट्रिक मौका पे अवेलेबल होगी। टायर बिल्कुल नए हैं, गाड़ी में किसी किस्म का कोई काम नहीं है। डीजल इंजन में ऑटोमेटिक गियर में गाड़ी है। काफ़ी दोस्त फरमाइश कर रहे होते हैं। मॉडल की बात करें तो 2006 का मॉडल है, 2014 का इसका कोटा है और इंजन डीजल है। सीटों की पोशिश अच्छी है, गाड़ी में किसी किस्म का कोई काम नहीं है, बिल्कुल हल्की फुल्की जो है इस पर वो दब खराश है, या फ्रंट पे देख रहे हैं हल्की फुल्की जो वो स्क्रैचेस वगैरह है, लेकिन गाड़ी में रीपेंट नहीं है। डिमांड की बात करें तो 25 लाख गाड़ी की डिमांड है और हो सकता है इसमें थोड़ी बहुत कमी बेशी हो जाए। जिस भाई को पसंद आए, कॉन्टैक्ट नंबर हमारा स्क्रीन पे इस वक्त चल रहा है, आप हमसे रब्ता कर सकते हैं और इस गाड़ी की मज़ीद इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। दोस्तों गाड़ी की लोकेशन की बात करें तो पहले ही आपको बता देते हैं कि गाड़ी की लोकेशन जो है वो क्वेटा है। वहाँ पे हमारे एक दोस्त है, उनके पास ये गाड़ी मौजूद है। उसके बाद दोस्तों जो गाड़ी इस वक्त आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये टोयोटा हाइएस ग्रैंड कैबन 223 डीजल इंजन में। नंबर की बात करें तो इस्लामाबाद का नंबर है, गाड़ी को फाइल कंप्लीट है, मैनुअल गियर गाड़ी है डीजल इंजन में, बिल्कुल फ्रेश कंडीशन है, टोटल गाड़ी जेनवन है, कहीं से कोई एक्सीडेंट नहीं है। ऑटो गेट है, वाइट कलर में, बहुत खूबसूरत गाड़ी है डीजल इंजन। टायरों की बात करें तो बिल्कुल न्यू टायर इस गाड़ी के अंदर इंस्टॉल है, रिसेंटली इंस्टॉल करवाए गए हैं, फ्रेश कंडीशन गाड़ी है। सीटों की पोशिश बेहतरीन है, कहीं से एक्सीडेंट नहीं है और ना ही इसमें जो रीपेंट है। मुकम्मल गाड़ी जेनवन हालत में है। डीजल इंजन में ये गाड़ी है, 2KD इंजन है इसके अंदर इंस्टॉल है, छत वगैरह लगी हुई है, गाड़ी बिल्कुल फ्रेश कंडीशन है। अंदर सीटों की पोशिश बेहतरीन है, पर्दे वगैरह लगे हुए हैं, गाड़ी बिल्कुल शानदार हालत में है। जिस भाई को पसंद आए, इस गाड़ी का मालिक जिसकी डिमांड कर रहा है वो 48 लाख है और थोड़ी बहुत इसमें कमी बेशी हो जाएगी। जिस भाई को पसंद आए रब्ता कर सकते हैं, नंबर हमारा इस वक्त स्क्रीन पे चल रहा है। इसके अलावा दोस्तों और भी गाड़ियाँ आपको दिखा रहे हैं, अच्छी अच्छी गाड़ियाँ इंशाल्लाह आपको दिखाएंगे। ख़रीदें या ना ख़रीदें वो आपकी मर्ज़ी है, लेकिन इंशाल्लाह जो गाड़ियाँ आपको दिखाएंगे वो खूबसूरत होंगी और इंशाल्लाह आपको पसंद आएंगी। दोस्तों हर बंदा जो है वो थोड़ी रेंज में गाड़ियाँ नहीं लेता और हर बंदा जो है वो बहुत ज़्यादा रेंज में भी नहीं ले सकता। गाड़ियाँ दिखाना हमारा काम है। आप गाड़ियाँ देखें, इंशाल्लाह आपकी इन्फॉर्मेशन में इजाफा होगा, आपको मार्केट का पता चल जाएगा कि इस वक्त नई गाड़ियों की क्या मार्केट चल रही है और पुरानी गाड़ियों की क्या मार्केट है। तो डीजल में और पेट्रोल में हर किस्म की गाड़ियाँ आपको दिखाते रहते हैं। नेक्स्ट जो गाड़ी आपको दिखाने लगे हैं, ये गाड़ी टोयोटा हाइएस ग्रैंड कैबन 224 बिल्कुल न्यू गाड़ी है। मॉडल की बात करें तो दोस्तों 2019 का मॉडल ये गाड़ी है और चार ग्रेड की गाड़ी है, बिल्कुल फ्रेश कंडीशन, 0 मीटर गाड़ी है, फ्रेश इंपोर्ट है। और बाकी आपको चेक करवाते हैं मुकम्मल, गाड़ी की डिटेल भी आपको बताएंगे, कीमत भी आपको बताएंगे।
جو خریدنے والے ہیں یا جو قدردان ہے یا جن کو ان گاڑیوں کا پتہ ہے وہ اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ جو ہے اچھے والی گاڑی یا نیو گاڑی کتنے میں آ رہی ہے. تو انشاءاللہ آپ کو گاڑی پسند آئے گی, باقی آپ خریدیں یا نہ خریدیں وہ آپ کی مرضی ہے. بالکل فریش کنڈیشن ہے گاڑی, آٹومیٹک گیٹ ہے, فل آپشن گاڑی ہے, پوش سٹارٹ, کلائمیٹ کنٹرول, کی لیس انٹری, آٹو مینول دونوں گیئر, اور باقی آپ چیک کر سکتے ہیں بالکل نیو گاڑی ہے. اس میں یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ اس کی سیٹوں کی پوشش بہترین ہے یا گاڑی میں کسی قسم کا کوئی کام نہیں, یہ تو نہیں کہہ سکتے کیونکہ بالکل فریش گاڑی ہے. باقی آپ چیک کر لیں, بالکل 0 میٹر گاڑی ہے, فریش امپورٹ ہے, ابھی اس کو نمبر نہیں لگا, 2019 ماڈل, الائرم جینون جاپان سے جو لگے ہوئے آئے ہیں. گاڑی اس وقت گھر میں موجود ہے, جس بھائی نے لی ہے 1 کروڑ روپے اس کی ڈیمانڈ کر رہا ہے, اور تھوڑی بہت کمی بیشی ہو جائے گی. جس میرے دوست جس بھائی کو پسند آئے, کانٹیکٹ نمبر ہمارا اسکرین پہ موجود ہے. ہمارے ایک دوست ہیں, ان کے پاس یہ گاڑی موجود ہے, تو آپ اس گاڑی کو خریدنے کے لیے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ بھی دوستو ہمارے پاس ہر گاڑی جو ہے وہ چاہے ٹوٹا ہائیس جو ہے بکسا 200 یا 214 ہو, بالکل فریش کنڈیشن گاڑیاں موجود ہوتی ہیں. تو جس میرے دوست جس بھائی نے کوئی بھی گاڑی خریدنی ہو یوزڈ میں یا بالکل نیو, تو وہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ آپ کو مناسب پیسوں میں گاڑی خرید کر دیں گے. باقی آپ گاڑی چیک کر لیں, یہ بیک سائڈ ہے, بالکل فریش کنڈیشن ہے. ٹوٹا ہائیس گرینڈ کیبن TRH 224, آٹو گیٹ, کلائمیٹ کنٹرول, کی لیس انٹری, پش سٹارٹ اور فل آپشن گاڑی. اس کے علاوہ دوستو جو گاڑی آپ کو دکھا رہے ہیں یہ بھی ٹوٹا ہائیس بکسا 214, بالکل فریش کنڈیشن ہے. ماڈل کی بات کریں تو 2019 کا ماڈل ہے, اور باقی آپ چیک کر لیں ماشاءاللہ سے بالکل فریش کنڈیشن گاڑی, اپلائیڈ فار 2023, فل موڈیفائیڈ ہے, لو پروفائل اس کو ٹائر لگے ہوئے ہیں, خوبصورت الائرم جینون جاپان سے, اور ابھی تک نمبر نہیں لگا. آٹو گیٹ, GL, کلائمیٹ کنٹرول, پش سٹارٹ, فل آپشن گاڑی ہے. 2019 ماڈل اور 2023 میں اس کو نمبر لگنا ہے. باقی آپ چیک کر لیں ماشاءاللہ سے بہت خوبصورت گاڑی ہے دوستو. 85 لاکھ ڈیمانڈ ہے گاڑی کی, تھوڑی بہت کمی بیشی ہو جائے گی. اس کے بعد دوستو جو گاڑی اس وقت آپ سکرین پہ دیکھ رہے ہیں, یہ گاڑی جو ہے وہ ٹوٹا ہائی روف اولڈ ماڈل میں, یہ جو گرینڈ کیبن آئی تھی اولڈ ماڈل میں ہائی روف 1994 ماڈل ہے, اور 2004 کی رجسٹرڈ گاڑی ہے. نمبر کی بات کریں تو سندھ کا نمبر ہے گاڑی کو, اور فائل کمپلیٹ مالک کے پاس موجود ہے. بالکل اوریجنل کاغذات ہیں, بائیو میٹرک آپ کو موقع پہ ملے گی. گاڑی کے ٹائر بالکل نئے ہیں. انجن کی بات کریں تو گاڑی میں جو انجن ہے وہ 3Y کا ہے, اور اندر سے گاڑی جینون حالت میں ہے, باہر سے یہ شاورڈ ہے. باقی آپ چیک کر لیں, گاڑی کی لوکیشن جو ہے وہ ضلع جنگ میں ہے, اور سیٹوں کی پوشش اچھی ہے. گاڑی میں کسی قسم کا کوئی کام نہیں ہے. روٹ پرمٹ, ٹوکن, پاسنگ, ہر چیز آپ کو کلیئر ملے گی. جس میرے دوست جس بھائی کو پسند آئے, 18 لاکھ ڈیمانڈ ہے گاڑی کی, اور موقع پہ اس میں کمی بیشی ہو جائے گی. تو آپ کو اگر یہ گاڑی پسند ہو تو انشاءاللہ پیار محبت اس میں کروا لیں گے. جس میرے دوست جس بھائی کو پسند آئے, رابطہ نمبر اس وقت آپ سکرین پہ دیکھ رہے ہوں گے, آپ اس نمبر پہ رابطہ کریں. انشاءاللہ آپ کے ساتھ مکمل تعاون ہوگا, اور گاڑی آپ کو بارعت خرید کر دیں گے. بھائی باسط کا نمبر ہے یہ, اکثر ویڈیوز میں لگا ہوتا بھائی ہے میرے. اس کے بعد دوستو جو گاڑی آپ کو اس وقت سکرین پہ دکھا رہے ہیں, یہ گاڑی ٹوٹا ہائیس بکسا 214 GL ہے. ماڈل کی بات کریں تو 2012 ماڈل ہے, اور 2016 کی یہ رجسٹرڈ گاڑی ہے. ٹوٹل گاڑی اپنی اوریجنل حالات میں ہے, الائرم لگے ہوئے ہیں گاڑی کو, ٹائر بالکل نئے ہیں, اور گیٹ اس کا آٹو ہے. باقی آپ چیک کر لیں, گاڑی ماشاءاللہ سے بالکل خوبصورت ہے. بکنگ والی گاڑی ہے, روٹ وغیرہ پہ نہیں چلی ہوئی. آٹومیٹک ٹرانسمیشن میں ہے, اور 2TR 2700 cc گاڑی کے اندر جو انجن ہے وہ ہے, اور بالکل اوریجنل حالت میں. گیئر انجن حصہ سیل بند ہے,
اور کھلا ہوا نہیں ہے. باقی گاڑی اپنی حالت میں. نمبر کی بات کریں تو لاہور کا نمبر ہے گاڑی کو, اور باقی آپ چیک کر لیں, ماشاءاللہ سے بہت خوبصورت گاڑی ہے. دوستو اس گاڑی کا مالک جو اس کی ڈیمانڈ کرتا ہے وہ 47 لاکھ ہے, اور اس میں تھوڑی بہت کمی بیشی ہو جائے گی. جس میرے دوست جس بھائی کو پسند آئے, ان تمام گاڑیوں میں سے جو بھی گاڑی آپ کو پسند آئے, آپ نے اسکرین شاٹ لے کے ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ سینڈ کرنا ہے. انشاءاللہ آپ کو جو بھی آپ اسکرین شاٹ سینڈ کریں اس گاڑی کی مکمل انفارمیشن دیں گے, اور گاڑی کی لوکیشن بھی بتائیں گے, اور گاڑی آپ کو بالکل مناسب پیسوں میں خرید کر دیں گے. امید ہے دوستو آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک آپ نے لازمی کرنا ہے, لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی لازمی کرنی ہے. چینل پہ پہلی بار ہے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اس کے ساتھ ہی اپنے ہوسٹ محمد اکرم سرگانہ کو دیں اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.